बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूं आप खुश खुर्रम होंगे। नाज़रीन कराम, यहां पर आपके लिए नई फ्रेश अपडेट्स लेकर आए हैं। इस वक्त हुआ है 1 बजे का, और इससे कबल जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं उसके हवाले से हम आपके पास हाजिर हुए हैं, जिसमें सबसे बड़ी खबर यह है कि यूएन के जनरल सेक्रेटरी ने एक ऐलान किया है। रिक्वेस्ट कह लें, ऐलान कह लें, या फिर अक़वाम मुत्तहिदा ने पहली बार अपने हक का इस्तेमाल किया है और अमेरिका से कहा है कि वो सैंक्शंस को रिमूव करे। दूसरी जानिब तालिबान ने गजनी पर शदीद तरीन बमबारी की है और ग्राउंड फोर्सेस जो हैं वो उतार दी हैं, और इस वक्त चारों तरफ से घेर लिया गया है गजनी को, जो कि बहुत ही अहम इलाका तस्वुर किया जाता है अफगानिस्तान में, और उसके ऊपर सियासत करने वालों का असर रसूख बहुत होता है। आपने देखा कि अमेरिका के इनखला की खबरों के बाद से बहुत सी खबरें गर्दिश करती जा रही थी, जिसमें यह भी कहा गया कि यूएस जो है वो अमेरिकी बेस कहीं किसी करीबी इलाके में बनाएगा, और जिससे तालिबान पे या उन अनासिर पे नजर रखेगा जो कि अफगानिस्तान के अमन को खतरे में डालने की कोशिश कर सकते हैं। खैर, इसके बाद तीसरी जो बड़ी खबर जिसके बारे में हम आपको बताएंगे वो ये है कि आलमी दुनिया इस वक्त ईरान के मुंतखब होने वाले सदर को कह रही है कसाई। और इसकी क्या वजह है, क्यों ये कहा जा रहा है कि जो अमेरिका के साथ जो डील थी 2015 की, जिसमें ईरान के ऊपर से सैंक्शंस को रिमूव किया गया था, वही काम दोबारा उसकी इस्तदाद की है, और कहा है कि उनके चेयर पे बैठने से पहले, यानी कि हल्फ उठाने से पहले, ये डील पूरी हो जानी चाहिए, नहीं तो फिर बहुत सारे मसाइल में घिर सकते हैं। सुप्रीम लीडर के ऊपर भी आलमी मीडिया की हो या आलमी हुक्मरानों की किसी भी तौर पर तसल्ली नहीं होती। वो कहते हैं कि इन तमाम तर मसाइल के पीछे और वसाइल को रोकने में रहबर आला का बड़ा हाथ है, रईसी को इलेक्शन जिताने में रहबर आला का बड़ा हाथ है। खैर, इस हवाले से तमाम तक तफसीलात अपनी इस व्लॉग में जानेंगे और देखेंगे कि कौन क्या कह रहा है और इस वक्त क्या होने जा रहा है ओवरऑल मिडल ईस्ट की सियासत में। जो नए आने वाले नाजरीन हैं उनसे हम इल्तमास करते हैं कि अगर उन्होंने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, ताकि आपको आने वाली तमाम वीडियोस मिलती रहें। सबसे पहले तो हम आपको यहाँ पे ये बताते चलें कि अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी जो अभी दोबारा मुंतखब हुए हैं, टेलीग्राफ पिक्चर भी देख रहे होंगे आप स्क्रीन के ऊपर, इन्होंने वॉशिंगटन से कहा है कि ईरान के ऊपर जो सैंक्शंस थी सन 2015 में जो एक मुआहदा हुआ था, उसके हवाले से दोबारा वो सैंक्शंस रिमूव की जाएं। पहले ये बयान सिर्फ सुप्रीम लीडर कहते थे, और सुप्रीम लीडर की तरफ से था कि ईरान के साथ अगर आपने बातचीत का अमल बढ़ाना है तो उसके लिए सबसे पहले आपको ये जो पाबंदियां हैं आपको हटानी पड़ेंगी। फिर हमने देखा कि आज से 2 हफ्ते कबल हमने ही आपको रिपोर्ट भी किया था, रॉयटर्स जो न्यूज एजेंसी है उन्होंने भी इस बात को रिपोर्ट किया था कि 1040 पाबंदियां रिमूव की जाएंगी। टाइम्स ऑफ इसराइल ने तो बाकायदा इसके ऊपर फीचर पब्लिश किया और कहा कि अगर ये पाबंदियां रिमूव कर दी जाती हैं तो कौन कौन से मसाइल होंगे। सबसे पहला मसला ये होगा कि ऑयल काबू से बाहर हो जाएगा, मिडिल ईस्ट की जो क़यादत है उसमें ईरान शामिल हो जाएगा, और दुनिया में ऑयल की जो प्राइसिंग है वो अप्स एंड डाउन्स में रहेगी, खास तौर पे ईरान जब सर्कुलेट करेगा। फिर उसके बाद जो खबर आई कि ईरान की जो कन्फेक्शनरी आइटम्स हैं जब वो मार्केट में सर्कुलेट करेंगी तो मिडिल ईस्ट की बहुत सारी जो कंपनीज हैं उनको डाउनफॉल होगा, क्योंकि ईरान का जो कन्फेक्शनरी का मटेरियल है वो इन सब से एज लेता है। और ये बात सिर्फ हम नहीं, आप सब कह रहे होंगे, जो पाकिस्तान में रहने वाले हैं, जो इंडिया में रहने वाले हैं, उन सबको मालूम है कि जो चोरी छुपे ईरान की कन्फेक्शनरी आइटम्स जो हैं वो बाजारों में मिल रही हैं। अगर उनको प्राइस वाइज देखें, क्वालिटी वाइज अगर आप जो है वो कंपेयर करें तो आपके सामने है कि आपके अपने मुल्कों में उस मयार की, उस इतने पैसों में किस तरह की चीजें आपको मिलती हैं। तो यहाँ पे ये चीज है। तीसरी चीज जो आपको हम बताएं वो है टेक्नोलॉजी के हवाले से, खास तौर पे मिसाइल एमिनेशन के हवाले से, कि ईरान काफी आगे जा चुका है
اور وہ ان ملکوں کو یہ چیزیں سپلائی کرے گا جن کی پاور میں، جن کی دسترس میں اتنی چیزیں نہیں ہیں. جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ حماس کو جو راکٹس کی جو فیسلٹی پرووائڈ کی گئی تھی وہ ایران کی طرف سے تھی، اور وہ اتنی لو کاسٹ تھی کہ ایک راکٹ کی کاسٹ جو ہے وہ $400 سے $800 تھی. اور اس کو روکنے کے لیے اسرائیل کا جو آئرن ڈوم میزائل تھا، اس میں آئرن ڈوم کے پیلٹ میں 20 میزائلز ہوتے ہیں. اس 20 میزائل میں ایک میزائل کی کاسٹ جو ہے وہ $25,000 سے $75,000 تک آتی ہے. تو یعنی کہ آپ دیکھیں ڈفرنس کتنا ہے. تو ان لوگوں کو ایمونیشن، بیلسٹک میزائلز کی سپورٹ کے حوالے سے ایک نیا ایونیو اوپن ہو جائے گا. اور ایران کی اسٹیبلٹی اور ریونیو کلیکشن جو ہے آپ کے سامنے، آپ چھوٹی چھوٹی کلیکشنز بھی کرتے جائیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کس طریقے سے اکنامی کی اسٹیبلٹی آتی ہے. اور یہی بات، صرف یہی بات، یہاں پہ یہ بات بہت اہم ہے کہ صرف اس ایمونیشن والی بات سے اور آئل والی بات سے مڈل ایسٹ کی بہت سی ریاستوں کو خطرہ ہے، کیونکہ ان کا سب سے زیادہ دار و مدار صرف آئل نکالنے پہ اور دنیا میں آئل سرکولیٹ کرنے میں اور پیسہ جمع کرنے میں رہا ہے. ٹیکنالوجی سے ان کو کوئی لگاؤ نہیں. مسلمانوں کے بہت سے جذبات ان کے لیے بیکار ہیں. اسی طریقے سے ایران میں جو ابھی اس وقت رئیسی صاحب کی حکومت آنے والی ہے، یعنی کہ وہ الیکشن تو جیت چکے ہیں، جب اگست میں حلف اٹھائیں گے تو اس کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ اس سے پہلے یہ ڈیل ہو جائے. آج اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری نے بھی اس بات پہ زور دیا ہے کہ آپ جتنی جلد ہو سکے یہ ڈیل فائنلائز کریں، ادروائز دیر از نو آپشن. ہو سکتا ہے جو میسکر کیا گیا ہے 1988 میں، جس میں رئیسی کا نام آتا ہے اور جس میں پھانسی جو دی گئی تھی، اس میں کہا جاتا ہے کہ یہ رئیسی صاحب ہی ہیں جنہوں نے پھانسی دی تھی. اور پوری دنیا جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کو اس مقدمے کا یا اس جو حملے کا جو ہے دوبارہ سے انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. اور رئیسی کو کسی طور پہ بھی ابھی بھی وہ یہ کہہ رہے ہیں، یا ان کا کہنا یہ آپ ٹیکس دیکھ لیں آپ، ان میں یہ ہے کہ رئیسی اگر صدارت پہ آ جاتے ہیں تو پھر بہت مشکل ہوگی ایران کے ساتھ کسی بھی ڈیل کو فائنلائز کرنا. دیکھتے ہیں دنیا کہاں جا رہی ہے. دوسری طرف امریکہ جو ہے پھنستا ہی جا رہا ہے. افغانستان میں آپ دیکھ لیں، غزنی پہ طالبان نے ایک بڑا زبردست اٹیک کیا ہے، اور اس اٹیک کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ امریکہ اور جو اشرف غنی کی فوج ہے، جو فورسز ہیں، ان کو زبردست پسپائی ہوئی ہے، اور طالبان نے دوبارہ غزنی کا کنٹرول سنبھال لیا ہے. اب تک کی اطلاعات یہ ہیں. اب سے کچھ دیر بعد جو ہے اس کے مزید حقائق سامنے آئیں گے، جس کے بارے میں آپ کو اپڈیٹ کریں گے. اور ساتھ میں ہم پہلی بار افغانستان کے ساتھ لائیو فیڈ کے اوپر کچھ مناظر ہیں جو ہم دیکھتے ہیں کہ کیا وہ ہم شیئر کر سکتے ہیں یا نہیں. وہ بھی ہم آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کریں گے اور وہاں سے بتائیں گے کہ یہ لائیو اپڈیٹس کیا ہیں. کیونکہ ٹویٹر پہ سے جو ویڈیوز آ رہی ہوتی ہیں بہت سی، اس میں بہت پرانی ویڈیوز ہوتی ہیں جن کے اوپر ریلائی کرنا کسی بھی طور پر قابل قبول نہیں ہوتا. وہ حقائق سے ہٹ کر ہوتی ہیں. تو ہمارے پاس کچھ ذرائع ایسے ہیں جن سے ہم نے بات کی، جو لوکل ان کے ریپریزنٹیٹیوز ہیں. اگر وہاں سے وہ ویڈیوز آ جاتی ہیں تو ضرور ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں اس کو بھی شامل کریں گے اور دکھائیں گے کہ اس وقت افغانستان میں جو کہا جا رہا ہے اس کے حوالے سے کیا حقائق ہیں. اس ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا اور کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. فیڈ بیک آپ کا بڑا اہم ہوتا ہے. بہت سے لوگ ہماری باتوں سے نالا ہوتے ہیں، مگر کم سے کم اگر کمنٹ کریں تو اس میں بتایا کریں گے کہ کیا چیز آپ کو حقائق سے ہٹ کے لگی ہے، تاکہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں اس کی بہتر طریقے سے تشکیل دے سکیں اس کو. شکریہ.